इब्नुल अरबी अपनी किताब फतुहात में फरमाते हैं कि एक औरत का मुकाम मर्द से दुगना है। औरत अगर ये ठान ले कि वो मार्फत इलाही का जाम पीना चाहती है, अल्लाह ताला की ज़ात की हकीकत को जानना चाहती है, मार्फत के रूहानियत के रास्ते पर चलना चाहती है, तो जब वो कामल होगी तो वो मर्द से बुलंद दर्जा रखेगी। आज की वीडियो में एक तो इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे कि इब्नुल अरबी ने ये जो बात की है, औरत के अंदर ऐसी कौन सी क्वालिटी मौजूद होती है जिसकी वजह से उन्होंने ये बात की है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। दूसरा, एक ऐसी औरत जो अल्लाह ताला की ज़ात से हर बात मनवा लेती है, वो एक कदम ऐसा उठाती है, उसके अंदर एक सिफ्त ऐसी मौजूद होती है। वो सिफ्त कौन सी है? जो कामल औलिया की होती है, जो कामल वलिया की होती है, जिसकी कोई बात अल्लाह ताला की ज़ात रद्द नहीं करती। वो एक कदम जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है ना कि मेरी तरफ एक कदम बढ़ाओ, मैं 70 कदम तुम्हारी तरफ चल के आऊंगा। वो कदम कौन सा है? अल्लाह फरमा रहा है कि मेरी तरफ चल के आ, मैं दौड़ के आऊंगा। वो कदम आपने कहां पर रखना है, वो कौन सा कदम है, इस चीज को हम डिस्कस करेंगे, जिसके बाद अल्लाह ताला की ज़ात कभी भी आपकी बात को रद्द नहीं करता। लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये डिस्कस करता हूं आपके साथ कि ये जो औरत के बारे में इब्नुल अरबी ने अपनी बात की हुई है कि उसका मुकाम दुगना है। वो कैसे? देखो, इब्नुल अरबी बात शुरू करते हैं रोज़े अज़ल से। रोज़े अज़ल से मुराद ये है कि जब अल्लाह ताला की ज़ात ने आदम को, यानी एक इंसान को खलक किया, जब ये इरादा लिया गया कि मैं अपना नायब बनाऊंगा, अपना खलीफा बनाऊंगा, उससे पहले भी जहान मौजूद था, महलूक मौजूद थी। यानी खरबों के लिहाज से फरिश्ते थे जो अल्लाह ताला की ज़ात की इबादत करते थे, अरबों के लिहाज से जिन्नात थे जो अल्लाह ताला की ज़ात की इबादत करते थे। पूरी की पूरी एक सल्तनत थी जहां पर अल्लाह ताला की ज़ात की हुक्मरानी थी। अल्लाह ताला की ज़ात वहां पर किंग था, सुल्तान था, लेकिन वहां पर इंसान नहीं था। इंसान इस कायनात में एग्जिस्ट ही नहीं करता था। सिर्फ और सिर्फ आग से बने हुए फरिश्ते, जो जिन्नात और नूर से बने हुए फरिश्ते थे जो अल्लाह ताला की ज़ात की इबादत किया करते थे। अल्लाह ताला की ज़ात ने जब ऐलान किया कि मैं एक ऐसा आदम बनाऊंगा, एक ऐसा वजूद हलक करूंगा जो मेरा नायब होगा, जो मेरा खलीफा होगा। खलीफा से क्या मुराद है? अल्लाह ताला की ज़ात ने एक ऐसा घर तैयार करना है, एक ऐसा मट्टी का घर तैयार करना है जिसके ऊपर अल्लाह ताला की ज़ात के इस्म की नूर की तजल्ली हो सके। इसीलिए सूफी कहते हैं ना कि अल्लाह ताला की ज़ात के जो इंसान है, जो ये मट्टी का बुत है, ये अल्लाह ताला की ज़ात का घर है, अल्लाह दिलों में बसता है। उसका मुराद क्या है कि अल्लाह ताला की ज़ात ने अपना तमाम नॉलेज, इस्मा का इल्म जो है वो आदम की जो पुश्त में दाखिल कर दिया था, इंसान के अंदर उंडेल दिया था। एक आईना अल्लाह ताला की ज़ात ने बनाना था जिसके अंदर उसका इस्म चमक सके, दमक सके। एक घर अल्लाह ताला की ज़ात ने बना, तो अल्लाह ताला की ज़ात ने उसके लिए मट्टी को चुना। यानी मट्टी के अंदर कोई ऐसी खसूसियत मौजूद है, मट्टी के अंदर कोई ऐसी क्वालिटी मौजूद है कि वो जब कामल हो जाए, ये खाक जब कामल होती है तो ये नूर से आला हो जाती है, यानी फरिश्तों से भी आला हो जाती है। तो मट्टी को अल्लाह ताला की ज़ात ने चुना, तो मट्टी की हसीयत देकर अल्लाह ताला की ज़ात ने आदम को तहलीक किया। उसके अंदर अल्लाह ताला की ज़ात ने एक आईना बनाकर उसके ऊपर अल्लाह ताला की ज़ात ने अपने नूर की तजलियात की, तो आदम कामिल हो गया। लेकिन बात जब एक औरत की आई, इब्नुल अरबी यहाँ पर बड़ी बारीक सी एक बात करते हैं, कहते हैं लेकिन बात जब एक औरत की आई तो अल्लाह ताला की ज़ात ने आदम की पसली से अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को आदम अलैहिस्सलाम की तस्कीन गाह बना दिया। यानी आदम अलैहिस्सलाम ने अगर तस्कीन पानी है, दिली करार पाना है, तो वो एक औरत के दर पे आएगा। तो औरत के अंदर मट्टी की हासियत भी मौजूद है और तस्कीन गाह भी वो है। बात को जरा और मैं आसान करके बताता हूं आपको। एक मट्टी का मर्द, मट्टी से बना हुआ मर्द जब मार्फत के रास्ते पर चलेगा तो वो मार्फत इलाही हासिल कर लेगा, दिल एक आईना बन जाएगा और मट्टी नूर से बुलंद हो गई, एक मर्द का मुकाम बिल्ट हो गया। एक औरत जब मार्फत इलाही पर चलेगी तो मट्टी उसके वजूद को भी लगी हुई है, वो मट्टी के मुकाम बुलंद होगा, नूर से आला चला जाएगा, उसका दिल एक आईना बनेगा और उसके ऊपर नूर की तजल्ली हो जाएगी, दोनों बराबर हो गए। लेकिन इब्नुल अरबी कहते हैं कि औरत के अंदर इसके अलावा भी, इस मट्टी की शान के अलावा भी एक क्वालिटी मौजूद है। यानी औरत जो है उसके अंदर तस्कीन गाह है। एक मट्टी से बना हुआ मर्द जब कामल हो जाएगा तो उसके बावजूद भी उसको औरत की जरूरत पड़ेगी और तस्कीन गाह है, उसको वो करार देने के लिए उसके पास आता है। जैसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम तस्कीन लेने के लिए, उनकी करार के लिए, तस्कीन के लिए अल्लाह ताला की ज़ात ने एक औरत को हलक किया। तो औरत के अंदर ये एक अलग खुसूसियत मौजूद है, जो मट्टी भी है और तस्कीन गाह भी है। इस लिहाज से इब्नुल अरबी कहते हैं कि औरत जब राय हक पर चलती है तो वो जब कामिल हो जाए तो उसका मुकाम मर्द से दुगना होता है। यानी उसके अंदर वो वाली सिफात भी मौजूद होती हैं जो एक मर्द के अंदर नहीं है। तो अल्लाह ताला की ज़ात ने जब एक औरत को मोहब्बत से पैदा किया तो उसको ये वाली सिफ्त दे के पैदा किया जो मर्द के अंदर नहीं है। यानी कामल आदम के लिए भी तस्कीन का अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम बनी। ये एक बहुत बड़ी वजह जो इब्नुल अरबी ने बयान की हुई है, जिसकी वजह से उन्होंने बोला कि औरत का मुकाम मर्द से दुगना है अगर वो मार्फत इलाही का जाम पी ले। नंबर 1 तो ये चीज क्लियर है। नंबर 2 ये चीज कि औरत जो है वो एक ऐसा कदम उठाए जिसके बाद अल्लाह ताला की ज़ात उसकी कोई बात रद्द नहीं करती। वो कौन सा कदम है? देखो, अल्लाह फरमाता है कि मेरी तरफ एक कदम बढ़ाओ, मैं 70 कदम चलकर तुम्हारी तरफ आऊंगा। वो एक कदम कौन सा है?
اس کو پہلے میں ایک چھوٹا سا پنجابی کا شعر ہے وہ پڑھتا ہوں بات کو سمجھانے کے لیے. ایک پنجابی کا بڑا پیارا شعر ہے کہ قدم قدم تے تھڑک دے قدم تیرے, ایک قدم تے قدم ٹکا پہلو, اللہ پھر کمی قصور بندہ, حرف لا والا پہلے پکا پہلو. مطلب کیا ہے کہ انسان جو ہے وہ جب روحانیت کے رستے پہ چلتا ہے نا تو قدم قدم پر اس کے پاؤں جو ہیں وہ اکھڑ جاتے ہیں, وہ ایک جگہ پر ٹک نہیں پاتا, کبھی وہ ادھر نکل جاتا ہے کبھی وہ ادھر نکل جاتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک قدم کے اوپر قدم ٹکا پہلو, یعنی ایک قدم کے اوپر اتنا زور ڈال دے کہ وہ قدم جو ہے نا وہ تمہارا ہلے نا, اس کے اوپر اتنی استقامت ہو کہ وہ ہلے نا. مطلب آگے وہ کہہ رہے ہیں کہ لا الہ تو پھر کمی, پہلے لا الہ الا اللہ تو باچو آکی, پہلے لا والا سبق پکا. مطلب کہ آگے بڑھنے سے پہلے تو نے صرف ایک قدم کے اوپر زور دینا ہے. ٹھیک ہے, وہ کیا کون سا قدم ہوگا؟ دیکھو معرفت کیا ہے؟ معرفت اللہ تعالیٰ کی ذات کے اسما کا علم ہے, معرفت اللہ تعالیٰ کی ذات کے حروف کا علم ہے, معرفت اللہ تعالیٰ کی ذات کی صفات کے نور کا علم ہے. یہ کائنات کی طرح وسیع ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات نے حروف اتارے, کلمات اتارے, درود اتارے, لا الہ اتاری. انسان کیا کرتا ہے؟ انسان یہ کرتا ہے کہ بے ترتیبی سے چلتا ہے. کبھی درود شریف پڑھنا شروع کر دیا, کبھی لا الہ پڑھنا شروع کر دیا, کبھی قرآن کھول کے بیٹھ کے کبھی آپ نے سورہ یاسین پڑھنا شروع کر دی, کبھی نماز پڑھنا شروع کر دی, کبھی روزے رکھنا شروع کر دی, کبھی صدقے دینا شروع کر دی. انسان بے ترتیبی کے ساتھ چلتا ہے, ایک چیز کو وہ پختہ طریقے سے تھام کے نہیں رکھتا. یعنی جو قدم اس نے ارادہ کرنے کے بعد اٹھایا, اس نے ایک سبق لیا, یعنی ایک حرف لیا, وہ درود پڑھنا شروع کر دیا اس نے, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. چند دن کے بعد اسے چھوڑ کے لا الہ الا اللہ پڑھنا شروع کر دیا, چند دن کے بعد اسے چھوڑ کے سورہ یاسین کا ورد کرنا شروع کر دیا, چند دن کے بعد اسے بھی چھوڑ کے کچھ اور کرنا شروع کر دیا. اس طریقے سے انسان بے ترتیبی کے ساتھ چلتا رہتا ہے, کسی حرف کو بھی اپنی ذات کے اندر وہ اترنے نہیں دیتا, اس کو اپنے وجود کے اندر پیوست ہونے نہیں دیتا. لیکن اس روحانیت کی پوری کائنات میں, اس حروف کی کائنات پہ جب تم اپنا قدم ٹکا لو گے, جیسے وہ صوفی شاعر کہتا ہے نا کہ قدم دے اتے قدم ٹکا پہلو, یعنی اپنا پہلا قدم جو تم نے بڑھایا اس کو اتنا مضبوط کر دے تو وہ ہلے ہی نہ. جب وہ قدم, اللہ فرما رہا ہے کہ ایک قدم تم صرف بڑھاؤ, جب وہ قدم تمہارا ٹک جائے گا, یعنی درود کو تم اپنی ذات کے اندر اتار لو گے, یا لا الہ پڑھتے ہو تو اپنی ذات کے اندر اتار لو گے, وہ دو حرف جو بھی تمہیں کوئی کامل انسان عطا کر دے, تمہارا مرشد عطا کر دے, اللہ تعالیٰ کی ذات باطنی طور پر تمہیں عطا کرے, جو بھی سبق تمہیں اللہ تعالیٰ کی ذات نے اسپرچولی اویکن ہونے کے لیے عطا کر دیا ہے, اس قدم کو تم نے چھوڑنا نہیں ہے, اس کو ٹکا کے تم نے رکھنا ہے, ایک ہی قدم صرف تم نے بڑھانا ہے. تو اللہ فرماتا ہے کہ میں دوڑ کے تمہارے پاس آؤں گا, یہ پوری کائنات ہل جائے گی, روحانیت کی ساری کائنات آپ کے پاس چل کر آئے گی. وہ دو حرف آپ کو عرش فرش کی سیر کروائیں گے, لیکن آپ نے اس پر قائم ہونا ہے, اس کو چھوڑنا نہیں ہے. آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ جیسے نفس کے مطابق, نفس ہے نا, نفس کی پیروکاری نہیں آپ نے کرنی. نفس کیا کرتا ہے کہ کبھی لا الہ پڑھ, کبھی درود پڑھ, کبھی تو نماز پڑھ, کبھی تو یہ ورد کر, کبھی یہ آیت پڑھ, کبھی یہ آیت, کبھی یہ آیت. در بدر نہیں آپ نے ہونا, آپ نے ایک در کا ہو کے ٹکنا ہے. وہ در کیا ہے؟ وہ در کوئی بھی حرف ہو سکتا ہے جو آپ کے قلب کو سکون دیتا ہے, جو آپ کا قلب جو ہے نا اسے تسلیم کرتا ہے. اس قدم کو آپ نے ٹکا کے رکھ لینا ہے. یعنی اگر آپ نے لا الہ الا اللہ کا ورد, لا الہ الا اللہ کا ذکر شروع کر دیا, درود کا ذکر شروع کر دیا, اب آپ نے اس حرف کو چھوڑنا نہیں ہے. جو بھی سبق آپ کو مرشد نے عطا کر دیا ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات نے باطنی طور پر آپ کو عطا کر دیا, آپ نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے. دن رات آپ نے اس پر تقوی رکھ کے ٹکا کے اس کو پڑھتے رہنا ہے. آپ کو کچھ حاصل ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا, آپ کو نفس ادھر لے کے جا رہا ہے, ادھر لے کے جا رہا ہے, 1000 قسم کے خیالات آ رہے ہیں, آپ نے اپنا قدم پیچھے نہیں کرنا. جو بھی سبق آپ نے, تو یوں کیا ہوگا کہ اس کائنات کے اندر ایک سوراخ, یہ جو عالم ناسوت کا اندھیرا چھایا ہوا ہے نا, اللہ تعالیٰ کی ذات کی یہ آنکھیں بند کرتے تو اندھیرا ہو جاتا ہے, روحانیت کی کوئی جھلکی آپ کو نظر نہیں آتی. وہ سوراخ جو ہے نا وہ 2 حرف کر دیں گے. جیسے وہ سوراخ روحانیت کے اس پردے میں ہو گیا, آپ کا پہلا پردہ ہٹ گیا, پھر آپ دیکھو کہ اللہ رب العزت ویسے ہی فرماتا ہے کہ میں دوڑ کے تیرے پاس آؤں گا. پوری کائنات روحانیت کی آپ کے گرد گھومے گی. صرف اس چیز کو آپ نے ٹکا کے اپنی ذات کے ساتھ جوڑ کے پڑھتے رہنا ہے, چاہے درود ہے, چاہے لا الہ ہے. یہ قدم آپ نے اٹھا لیا تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی کوئی بات رد نہیں کرے گا, کیونکہ آپ نے اس کی طاقت کو استعمال کر دیا. اللہ تعالیٰ کی ذات کی ساری طاقت اللہ تعالیٰ کی ذات نے حروف کے اندر رکھی ہوئی ہے, وہ عرش فرش کی آپ کو سیر کروائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. جزاک اللہ خیر.